अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद तनवीर चैनल पर खुश आमदीद। आज का हमारा खास मौजू है सआदत कैसे हासिल करें, जिस पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौलाना हुज़ैफा बिस्तानवी साहब और मौलाना सुलेमान मिल्ला साहब मौजूद हैं। ऐसी मजीद इस्लाही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आइए इस इल्मी नशिस्त का आगाज करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक मरतबा फिर हम हज़रत मौलाना सुलेमान मुल्ला साहब के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। हज़रत, इस वक्त दुनिया के अंदर में ट्रैक चला है। लोग चूँकि मादियत के पीछे और अक्ल परस्ती के पीछे दौड़ रहे हैं, लिहाजा इस बिना पर अल्लाह को से कटे हुए हैं, मगर फिर भी सआदत के तलाश में हैं। वो सर्च कर रहे हैं कि कहाँ से उनको हैप्पीनेस मिल जाए, कहाँ से उनको सआदत मिल जाए। तो इस सिलसिले में किताब व सुन्नत की रोशनी में उम्मत की क्या रहनुमाई की जा सकती है कि क्या इस तरह की वर्कशॉप वगैरह से सआदतें मिल जाती है, क्या इस तरह से किसी मादी चीज़ों से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों से जुड़कर आप सआदत को हासिल कर सकते हैं? जज़ाकल्लाह, सुबहान अल्लाह। ये बेहतरीन सवाल आपने उठाया और ये बात यकीनी है, नाकाबिल इनकार है कि हर शख्स की ज़मीर का एक पुकार है कि मैं भी फॉर्चुनेट हो जाऊँ, मेरे भी फॉलोवर हो जाए, मेरी भी शोहरत हो जाए, मेरी भी वाह वाह हो जाए। और आप यकीन नहीं करेंगे, एक मरतबा कुरान करीम का मुताला कर रहा था, आयत के ऊपर गौर और ततब्बुअ नुसूस जिसको कहते हैं, नुसूस के ऊपर गौर कर रहा था, तो मैंने देखा कि दो अलग जगह पे अल्लाह ताला ने दो अलग इंसानों के बारे में एक जुमला नकल किया। एक अल्लाह ताला का अपना इरशाद और फरमान है और एक लोगों का अपना तज्ज़िया है। तो उससे हमें अंदाज़ा होगा कि लोगों के यहाँ मेयारी खुश नसीबी का क्या है और अल्लाह के यहाँ मेयार क्या है। तो एक तो वो वाक़या है 28वीं सूरह में, सूरह क़सस में, जो मशहूर है क़ारून का, कि एक मरतबा क़ारून निकला अपने हशम व ख़दम के साथ, रौनक चमक दमक हर कोई देख रहा था। और जब वो निकला, मुफस्सिरीन का कहना है कुछ 4000 के लश्कर, हटो बचो के नारे लग रहे थे, आवान व अंसार दाई बाई तरफ। फ़ख़रज अला क़ौमिही फ़ी ज़ीनतिही क़ाल अल्लज़ीना युरीदून अल हयात अद-दुन्या या लैत लना मिस्ल मा ऊतिया क़ारून। दुनिया को चाहने वाले, देखने वाले, तमन्ना करने वाले, वो कहने लगे, या हाय क्या शान है इसकी, क्या नसीब है उसका, क्या किस्मत है उसकी। अब अल्फाज पे गौर करें, और जो थोड़ी बहुत अरबियत से वाकिफ़ रखने वाले नाज़रीन हैं, इनको ज़्यादा इसमें बसीरत हासिल होगी। तो वो कहने लगे, इन्नहु लज़ू हज़्ज़िन अज़ीम। ये उसका मैं ज़रा ब्रेक डाउन करके उसका तर्जुमा करूँ। बेशक वो, इन्नहु लज़ू वाला, हज़ नसीब, अज़ीम बड़ा, ये बहुत ऊंचे नसीब वाला आदमी है। ये लोगों ने कहा कि इसको कहते हैं नसीब, इसको कहते हैं किस्मत, इसको कहते हैं खुशकिस्मती, यार इसको कहो। अच्छा, इन अल्फाज पे मैं एक मरतबा गौर कर रहा था कुरान करीम में, इन्नहु लज़ू हज़्ज़िन अज़ीम, इसको ज़हन में ख्याल रखे कि ये बहुत ऊंचे नसीब वाला है। अब कुरान की दूसरी सूरत को ले लो और अल्लाह ताला फरमाते हैं, वक्ती तौर पर इसको मौकूफ़ करो, जहन में रखिए जो बात मैंने कही, लोगों का अपना तज्ज़िया। चुनांचे अगर हम वो इंस्टाग्राम पे चले जाए, हम फेसबुक पे चले जाए, हम सोशल मीडिया पे चले जाए और हम देखें किसी की वाह वाह, इस्तक़बाल और ये सब, तो हम भी तो यही कहेंगे, या तो ज़बान से या ज़बान हाल से कहेंगे, इन्नहु लज़ू हज़्ज़िन अज़ीम, इसको कहते हैं नसीब वाला। बल्कि एक जुमला बीच में मैं आपको ये भी कह दूँ और नाज़रीन को इससे फ़ायदा होगा कि देखो, वो वक्त था कि क़ारून निकला और देखने वालों ने देखा। जब देखने वालों ने देखा तो उनके ईमान के ऊपर एक मनफी असर हुआ। अच्छा, आज हम, अल्लाह माफ़ करे, कसदन सोशल मीडिया पे जाते हैं ऐसों की तलाश में, तो गोया कसदन हम अपने ईमान को घटाने का असबाब मुहैया कर रहे हैं। वो तो ऐसा हुआ कि इत्तिफाक से ऐसा हुआ कि हम भी निकले और क़ारून भी निकला, हम भी जा रहे थे और क़ारून भी जा रहा था। अच्छा, उसके पीछे उसका लश्कर था, तो हम जो रुके, जैसे कभी लाइट के ऊपर, ट्रैफिक लाइट के ऊपर, फिर पता चलता कि कोई मिनिस्टर है तो उसके साथ चॉपर है, उसके साथ पुलिस गाड़ियां है, उसके साथ वो सायरन बज रहे, तो वो हो ये कौन है, ये क्या है, इसको कहते हैं किस्मत। तो एक तो वो है कि देख तो लिया, लेकिन अब तो हम देखने जा रहे हैं। हम सोचते नहीं कि बैठे बैठे कितने कारूनों की रोजाना इन फॉलो करते हैं। तो जाहिर बात है फिर आज की डिप्रेशन का ये मसला है, ये सबब है, चूंकि हम इसी कानून के पीछे। अच्छा, फिर अगला जुमला क्या हुआ
کہ چند دن کے بعد یا اگلے دن کے بعد یا مستقبل قریب میں، یہ سب مفسرین کے اقوال ہیں، یہی قارون جا رہا تھا اور اللہ نے حکم دیا تو زمین نے اسے دسا دیا، زمین نے اسے دسا دیا، فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْض۔ اچھا، جب زمین نے دسا دیا اس کو اور یہ دستا رہا، زمین اس کو نگلتا رہا، تو دیکھنے والوں نے جو کل وہ آنکھیں بڑھائی اس کی طرف اور جن کو بڑی امیدیں تھی اور جو اس کو بڑا لکی سمجھ رہے تھے، اب ان کی بات میں جو ہے بالکل رنگ بدل گیا۔ اب وہ کہنے لگے وَإِكَأَنَّ اللَّهُ وَإِكَأَنَّ اللَّهُ، ہائے کمبختی ہماری، ہائے افسوس ہمارا، اللہ بچائے، یہ تو اللہ نے بھلا کیا ہمارا کہ ہم کو بھی نہیں دسا دیا، اگر اللہ چاہتے تو ہم کو بھی دسا دیتے، اللہ چاہتے تو ہم کو بھی دسا دیتے۔ اب ان کی بات سمجھ میں آئی کہ مال کا ہونا نہ ہونا یہ کوئی علامت نہیں ہے خوشی کی۔ یہ تو خیر ایک بات ہوگی، وہ ضمنی یہ بات آ گئی کہ سوشل میڈیا پر، لیکن چونکہ آج اس کا ڈائریکٹ کوریلیشن ہے، آپ دیکھ لیجئے کہ ڈپریشن میں اس کے جو سٹیٹس ہے اور ڈیٹا ہے کہ جو لوگ سوشل میڈیا پہ روزانہ کتنا وقت صرف کرتے ہیں، لازمی ان کے اندر ڈپریشن ہے، ان کے اندر طبیعت کے اندر انقباض ہے، ان کے اندر وہ انبساط نہیں ہے، چستی نہیں ہے، وہ اپنے گھر میں صحیح طور پر ازدواجی زندگی، بچوں کے ساتھ میل جیل وہ نہیں کر پاتے۔ ظاہر بات ہے روزانہ آپ ایسے لوگوں کو دیکھ رہے کہ یار میری قسمت خراب ہے، میں محروم، وہ نکل گیا، وہ بچ گیا، میں رہ گیا۔ اچھا، دوسری طرف یہی الفاظ اِنَّهُ لَذُو حَظٍّ عَظِيمٍ، بڑے اونچے نصیب والا۔ اب اللہ فرماتے ہیں وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ، نیکی اور برائی برابر تو ہو نہیں سکتی ہے۔ ادفع باللتی ہی احسن، کوئی آپ سے برائی کا سلوک کرے تو اس کا جواب اچائی سے دو۔ اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ جس شخص کے ساتھ آپ کا اور اچھا تعلق نہیں تھا، کأنہ ولی حمیم، گویا وہ آپ کا ایک قریبی دوست ہو جائے گا۔ لیکن یہ اخلاق ہر ایک کو میسر نہیں ہے، جس کو اللہ توفیق دے تو اس کے اوپر یہ اخلاق نوازے جاتے ہیں۔ وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا، جو ثابت قدم لوگ ہیں، جو مضبوط ہیں، ان کو ان اخلاق کی تلقین ہوتی ہے۔ اب غور فرمائیں، اللہ فرماتا ہے، اللہ کے یہاں معیار کہ جس کے پاس ایسے اخلاق ہو کہ اگر کسی نے اس کو گالی دی تو اس نے حسن اخلاق سے جواب دیا، اللہ فرماتا ہے اِنَّهُ لَذُو حَظٍّ عَظِيمٍ، میری نظر میں یہ ہے بڑے اونچے نصیب والا۔ اور معیار تو اللہ کے یہاں ہے، جنت تو اللہ کی ہے۔ کسی نے کسی کو برا بلا کہا تو اس شخص نے کہا دیکھو میرے اور جنت کے درمیان ایک گھاٹی ہے، پل صراط ہے، اگر میں اس سے پار ہو کے نکل گیا تو تیری بات کا مجھے کوئی فکر نہیں، اور اگر میں پار نہیں ہو سکا تو تیری بات سے میں گھٹیا ہوں، چونکہ اللہ میاں کے یہاں پھر میں ناکام ہوا۔ ماشاءاللہ، جیسا کہ آج کل دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ کسی کے پاس اچھی گاڑی ہے، کسی کے بہت زیادہ فالوور ہے، کسی کے پاس بہت زیادہ مال ہے، تو انسان اس سے متاثر ہو جاتا ہے اور سوچتا ہے کہ کاش میرے پاس بھی ایسا ہی ہوتا۔ قرآن کریم کی اس آیت کریمہ سے لذو حظ عظیم کا جو استعمال کیا تو قرآن نے بہت اچھے پیرائے میں کہ ایک انسان کا لذو حظ عظیم ہے اور ایک اللہ کا لذو حظ عظیم ہے۔ انسان کا لذو حظ عظیم صرف ظاہری چیز کو دیکھ کر نتیجے سے بے خبری ہے، اور اللہ کے یہاں پر لذو حظ عظیم نصیبے والا وہ ہے جس کے اندر ظاہری طور پر تو صبر ہوتا ہے، مگر انجام کے اعتبار سے اسے چونکہ جنت مل رہی ہے، اللہ کی رضامندی مل رہی ہے، تو یہ ہے لذو حظ عظیم۔ تو آج کی دنیا میں جیسا کہ حضرت نے کہا، ڈپریشن کی بہت ساری وجوہات میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم چیزوں کو دیکھ کے اسی طرح کا بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ انسان کو لوگوں کی طرف سے پہنچنے والی اذیتوں پر صبر کرنا، اور کسی کے پاس زیادہ مال دیکھے تو اپنے سے کم جس کو دیا گیا ہے اس پر نظر کر اللہ کا شکر ادا کرنا، زیادہ والے پر نظر نہ کرنا، تو اس صورت میں انسان اس طرح کی بیماریوں سے بچتا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اللہ رب العزت کے نزدیک جو لذو حظ عظیم ہے اس کے مطابق سعادت مندی کی طرف آگے بڑھنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ ہم آپ کے بے پناہ ممنون و مشکور ہے کہ آپ نے لذو حظ عظیم کی انتہائی بہترین تفسیر اور توضیح ہمارے سامنے فرمائی۔ جزاکم اللہ خیرا۔ امید ہے کہ سعادت کے حوالے سے آج کی یہ گفتگو آپ کے لیے مفید رہی ہوگی۔ اس خیر کے پیغام کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور مزید بیانات کے لیے ہمارے چینل محمد تنویر کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔